व्यूज़ कैसे हैं आप? खैरियत से होंगे। 7वें पारे का आगाज़ जोड़ों और वानगी के साथ सबसे आसान इजी और इजी तरीके के साथ हम आपके लिए लेकर इंशाल्लाह। आप कोशिश करें, आपको ज़रूर पढ़ना आ जाएगा। जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। आए बाकी का सबक आगे से शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमने आयत नंबर नोट करवाई थी, पेज नंबर 6363 नोट करवाया था। बाकी का सबक आगे से शुरू करते हैं। वालो शाह अल्लाह मा अशराकु वा मा जअलना का अलैहिम हाफिजन वा मा अंता अलैहिम बिवकीलिन। वालो शाह अल्लाह पेशु वालो शाह अल्लाहु मिज़मा अशरिज़रा का पेशवाकु मा अशराकु वादवा मिज़मा वा मा जिज़ोजा एंदलाम अल नुज़न्ना का वा मा जा अल ना का एंदरा लांज़बरी लह ज़मीहिम अलैहिम हाफिज़र यफीज़ुन दुज़न हाफिज़न वादवा मिज़मा वा मा जन अंतता वा मा अंता एंदरा लांज़बरी लह ज़मीहिम अलैहिम बिज़बे वादवा काज़र यकी लांज़लिन बेवाकीलिन वाला तू सबू वाला तासुबुल्लज़ीना यदऊना मिन दुनिल्लाहि यासुबुल्लाह अदवन बिगैरि इल्मिन कज़ालिका ज़य्यना वाला ते पे तू सिन पे बे सुब्बे पेशवाबू सुब्बू बे पे लाम्बुल लांदला बुल्ला ज़ाज़रियज़ी नुना वाला तासुबुल्लज़ीना ये दाल यद अन पेशवा ऊ नुना यद ऊ ना मिज़नुमेन दाल पेशवा दू नुन लामनिल लाखला निल्लाहि मिन दुनिल्लाहि फिरफा या सिन पे बे सुब्बे पेशवाबू फा या सुब्बू सुबुल्लाह अदवान अदवन बेदबेग बेगैर बेगैर अलम इल मिन दोमिन इल्मिन का जाल खरजा का जा लादले का जा ले का जाजब ये ज़य्या ये ज़नु यन्नुना यन्ना ज़य्यन्ना लिकुल्लिन उम्मतिन आमालहुम सुम्मा इला रब्बिहिम मरजिउहुम फयुनब्बिउहुम बिमा कानू यअमलून लादले का पेलम कुल्ले अल्पेमी उम्मिज़मा उम्मति दोदिन लेकुल्ले उम्मतिन एंदरा मिज़मा लादला हेपेमी हम आमालहुम से पेमी सुम्मिज़मा सुम्माल जरे लाखरदला एला रब्बे ज़मीहिम एला रब्बिहिम हिदमिहिम मरजिजे अन पेशु हेपेमी हम एला रब्बिहिम मरजिउहुम फिदफा ये पेयू नुज़बे नब्बे हम जपेशु हेपेमी हम फायुनब्बिउहुम बेज़बे मिज़मा बेमा कानु पेशवानु बेमा कानु या मिज़मा लम पेशवालू बेमा कानु या मालून वा अक़सामु बिल्लाहि जहदा ऐमानिहिम ला इन जाअतहुम आयातुल्ला युमिनुन्ना बिहा कुल इन्नमा आयातु इंदल्लाहि वा मा युशइरुकुम इन्नहा इज़ा जाअत इला युमिनून वाज़का अक्सिन सामी पेहमू वा अक्सामू बेदला बिल्ला खरजला बिल्ला हिज़हे अक्सामू बिल्ला हिज़हे जहर दावदा जहदा अलजबरी ए मिज़मा ए मा नुज़ने हिज़मिहिम ए मानिहिम लादला हम जज़े ए मानिहिम ला इन जिनो जा हम जज़े ते अत है पेमी हम जा अत हम अलजबरा बे ये खरीदो ते दो पेस्तुल लादला ला ये पेवायु आयातुल्ला यू मिज़मे नुपे नुन्ना तिल्ला योमी नुन्ना बेज़हा बेज़हा बेहा का पहलाम कुल इन्नु ज़ना इन्ना
مضما انما مل الخرز را خرزیات بتا انما الما آیا تو زین ان داد لام دلام خرز لا دلہ ہے ان دلہ و مضما و ما یہ پیش یوش ریزرے کا یہ پیشوارو کا منکم و ما یوش ایروکم الزنو انو زنا انہا انہا الزری زا ایزا جا حمزہ ات لا ولا جا ات لا یہ پیشوایو مضمے نو پیشانو نو زنا یو می نونا و نو کلیبو اف دا تاہم و ابصارہم کا ما لم یو می نو بیہی اموالا مرتن و نازاروہم فی طغیانہم یعمہون یا نو پیشنو کلا کلے بے پیشبو و یو کلیبو الزبر فی اف حمزہ زریع داد و دا تیبتا ہے پیمہم اف ای دا تاہم الزب اب سار ذرا ہے پیمہم اب ساراہم کا مضما کا ما لازم لم کا ما لم یہ پیوایو مضمے نو پیشانو کا ما یو مینون بے کھڑی زریع ہی بے ہی الزب ام والا دلا ام والا مر ریزبرا مرات زورتن مراتن دودتن وضوا مرات و نوزنا زار پیوارو ہے پیمہم مرات و نازاروہم فی ذریع فی تے پے طغیا فی طغیا نوزنے ہے زمہم فی طغیانہم یا مضما ہے پیواہو نوزنا فی طغیانہم یا ماہون۔ آیت نمبر نوٹ کر لیں، پیج نمبر 60/464۔ 7واں سپارہ کمپلیٹ ہو گیا، ہم کل سے 8واں سپارہ شروع کریں گے انشاءاللہ۔ ہماری ویڈیو دیکھنے کے لیے اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس لکھ کر بھیجیں، سبسکرائب کرنا مت بھولیں، بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ ہماری ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔